बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। तारिक बशीर चीमा साहब ने मुझे हतक इज्जत का नोटिस भिजवा दिया है। उनका यह कहना है कि मैंने इस्लामिया यूनिवर्सिटी स्कैंडल को बेनकाब करके उस स्कैंडल के हवाले से हकायक और सच आपके सामने रखकर और तारिक बशीर चीमा साहब के साहिबजादे वली दाद चीमा के इस स्कैंडल से रवाबित के हवाले से कुछ हकायक और सच आपके सामने रखकर उनकी नाम निहाद इज्जत को नुकसान पहुंचाया है। तारिक बशीर चीमा साहब की इज्जत है क्या, ये आज के वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा। और अब इन वीलॉग्स का सिलसिला आज से समझिए शुरू हो गया है। तारिक बशीर चीमा साहब का तारुफ ये नहीं है कि वो विफाकी और सूबाई वजीर रहे हैं, ना ही तारिक बशीर चीमा साहब का तारुफ यह है कि वो सूबाई और कौमी असम्बली के मेंबर रहे हैं, ना ही तारिक बशीर चीमा साहब का यह तारुफ है कि वो बहावलपुर के 2 बार मेयर मुंतखब हो चुके हैं। तारिक बशीर चीमा साहब का असल तारुफ यह है कि वो दहशतगर्द थे, दहशतगर्द हैं। तारिक बशीर चीमा साहब का यह तारुफ है कि वो लोटे थे, वो लोटे हैं। दहशतगर्दी के इल्जामात के हवाले से यकीनन आप सबके जहनों में सवाल उठा होगा, तो मैं बहुत जिम्मेदारी से आपसे यह अर्ज कर रहा हूं कि 1981 में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस यानी PIA का जो तैयारा अगवा हुआ था, उस तैयारे को अगवा करने वाले अफराद ने, अगवाकारों ने, जिन 41 अफराद को मुसाफिरों की जान बख्शने के बदले में रिहा करवाया था, उन 41 अफराद में तारिक बशीर चीमा भी शामिल थे, जिन्हें लाहौर की सेंट्रल जेल से रिहा किया गया था। और उसके बाद वो अफगानिस्तान रूपोश हो गए थे और फिर 1989 में अफगानिस्तान से वापस आए थे, यानी 8 बरस तक वो अफगानिस्तान में रूपोश रहे। और फिर जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने उन पर दहशतगर्दी के मुकदमात का खात्मा किया तो वो पाकिस्तान आए, लेकिन पीपल्स पार्टी से भी गद्दारी की, पीपल्स पार्टी में रहते हुए लोटे का किरदार अदा किया। और 2003 में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने उन्हें मुस्लिम लीग काफ के कैंडिडेट को सपोर्ट करने के इल्जाम में पार्टी से निकालकर बाहर फेंक दिया। सो जिस पॉलिटिकल पार्टी ने, जिस पॉलिटिकल शख्सियत ने तारिक बशीर चीमा साहब को सपोर्ट किया, उनका साथ दिया, उन पर एहसान किया, तारिक बशीर चीमा साहब ने उनकी पीठ में छुरा घोंपा और आखिरी 2 छुरे उन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ यानी इमरान खान साहब और परवेज इलाही साहब की पीठ में घोंपे। सो मैं ये वीलॉग इसलिए रिकॉर्ड करवा रहा हूं कि अब से सही मानों में हक और सच की इस लड़ाई का आगाज हो रहा है। वो तमाम लोग, वो तमाम दोस्त जो ये इल्जाम आयद कर रहे थे कि इकरारुल हसन ने इस्लामिया यूनिवर्सिटी स्कैंडल के हवाले से चुप इख्तियार कर ली है, शायद कोई डील हो गई है, शायद इकरार किसी दबाव का शिकार हो गए हैं, शायद कोई लेन देन का मामला हो गया है, उन सब के लिए गुजारिश कि हम हकायक आपके सामने रख देते हैं, हम आपसे खबर शेयर कर लेते हैं, हम सबूत भी आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं, लेकिन असल लड़ाई उसके बाद शुरू होती है अदालतों में और जान की हिफाजत के हवाले से भी। सो इस मामले में तारिक बशीर चीमा साहब ने जो साजिश की वो ये कि उन्होंने मुझ पर हतके इज्जत का दावा बहावलपुर में एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जनाब एजाज रजा साहब की अदालत में दायर किया है। अब आप देखिए कि चूंकि वो वहां से मुंतखब होते रहे, मेयर मुंतखब हुए, कौमी और सूबाई असम्बली के रुकन मुंतखब हुए, विफाकी और सूबाई वजारतें उन्होंने वहां से मुंतखब होने के बाद एंजॉय की, तो असर और रसूख रखते हैं वहां इनका तारुफ एक बदमाश के तौर पर है। और मैंने जिस तरह अर्ज किया कि बैकग्राउंड दहशतगर्दी है, अफगानिस्तान में 8 साल रूपोशी इख्तियार की, एक प्लेन को हाईजैक करने के बाद इनको रिहा करवाया गया, इस पर भी जरा तफसील से बात होगी इस वीलॉग में भी और आइंदा भी। सो एक ऐसा शख्स जिसका दहशतगर्दी का बैकग्राउंड है, जिसको लोग एक बदमाश के तौर पर जानते हैं और जिन्होंने हर सियासी पार्टी की पीठ में झुरा घोंपा, जो शायद पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े लोटे हैं, जिनके पास कोई अखलाकी मयार, कोई अखलाकी इक़दार, कोई एथिक्स नहीं है, वो मुझे बहावलपुर लेकर जा रहे हैं हतके इज्जत का दावा वहां दायर करने के बाद। सो मैं ये खदशा जरूर आपके सामने रखना चाहता हूं कि इस सारे मामले में अगर मुझे कोई नुकसान पहुंचता है, अगर मुझे कत्ल कर दिया जाता है, तो एक शख्स उसका जिम्मेदार होगा और उस शख्स का नाम है तारिक बशीर चीमा। सो घबराने की बात नहीं है, खुदा न खास्ता न कोई डर है, लेकिन मुझे आप लोगों से यह हकीकत शेयर करना है कि दानिस्तन जानबूझकर बहावलपुर में यह दावा दायर किया गया कि जाहिर वहां हम जाएं, और चूंकि वो उनका हल्का है, चूंकि वहां उनके गुंडे हैं, चूंकि वहां उनके बदमाश हैं, सो अल्टीमेटली वो अपने मकासद वहां पूरे कर सकें। और साथ ही साथ ये बात भी मुझे आपकी खिदमत में जरूर अर्ज करनी है कि ज़ाहिर है हम सब जानते हैं कि इस मुल्क के निजाम अदल, इस मुल्क के निजाम इंसाफ में बहुत सारी खामियां हैं, और इस केस में भी हैरत अंगेज तौर पर जरूरत से ज्यादा उजलत और जल्दी
دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس حوالے سے ہم انشاءاللہ ایک آدھ روز میں جو میرے وکلاء ہیں ان کے ساتھ بھی ایک ویلاگ کریں گے کہ کیا اس سے پہلے کوئی پریسیڈنٹ ہے کہ 4-4 5-5 دن 10-10 دن کی ڈیٹس مل رہی ہیں ہتک عزت کے ایک دعوے میں۔ وہ جلد سے جلد انفلوئنس کر کے اس سارے معاملے کو نمٹانا چاہتے ہیں اپنے حق میں، اور بہاولپور بلانے کا مقصد اپنے ان دعووں کو ٹھیک ثابت کرنا بھی ہے کہ جس میں وہ بار بار مجھے دھمکاتے رہے، جو ان کے پیڈ ٹرولز سوشل میڈیا پر مجھے دھمکاتے رہے کہ طارق بشیر چیمہ صاحب قبر کی دیواروں تک پیچھا نہیں چھوڑیں گے، آپ کو قبر کی دیواروں تک پہنچا کر دم لیں گے۔ الٹیمیٹلی ظاہر قبر سے کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ نے موت کا جو وقت اور جو طریقہ متعین کر دیا ہے اس سے بھی فرار ممکن نہیں ہے، لیکن مجھے آپ سے بات ضرور شیئر کرنی تھی کہ اس وقت میرا مقابلہ ایک دہشت گرد سے ہے، ایک لوٹے سے ہے، اور اس نے جو جال بنا ہے وہ بھی آپ سب سے شیئر کرنا ضروری کہ بہاولپور ہتک عزت کا دعویٰ دائر کرنے کا اسلام آباد میں بھی کیا جا سکتا ہے، لاہور میں بھی کیا جا سکتا ہے جہاں ہائی کورٹس ہیں۔ الٹیمیٹلی اپنے علاقے میں، اپنے ایریا میں وہ یہ دعویٰ دائر کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے میں لمحہ بلمحہ آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا، اور اب سے انشاءاللہ العزیز آپ سے تمام تر حقائق اور تمام تر چیزیں شیئر ہوتی رہیں گی۔ یہ دعوے اور یہ خبریں تو مسترد قرار پاتی ہیں کہ کوئی ڈیل ہو گئی ہے خدا نخواستہ، کیونکہ بہت پہلے سے انہوں نے یہ ہتک عزت کی کارروائی کو انیشیٹ کر دیا تھا، لیکن بہاولپور سے چونکہ میری آئی بروز ریز ہوئی اور مجھے لگا کہ مجھے آپ لوگوں سے بات شیئر کرنی چاہیے کہ یہاں بلانے کا مقصد کیا ہوتا ہے، اور میں یہ بھی ریکارڈ پر لے آؤں کہ مجھے کوئی نقصان پہنچتا ہے، مجھے قتل کر دیا جاتا ہے، مجھے کوئی گزند پہنچتی ہے، میری فیملی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، تو اس کی ذمہ داری طارق بشیر چیمہ صاحب پر عائد ہوگی۔ جس طرح میں نے کہا کہ انہیں 1989 میں پیپلز پارٹی نے دہشت گردی کے تمام تر مقدمات سے بری کروایا تھا، اسی پیپلز پارٹی کے خلاف وہ کام کرتے رہے پرویز مشرف کی آمریت میں، کاف لیگ کے جو رکن تھے، جو کاف لیگ کے کینڈیڈیٹ تھے، ان کو سپورٹ کرتے رہے۔ بی بی کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے انہیں بے دخل کر دیا پارٹی سے، اور اس کے بعد بھی وہ اپنے پینترے بدلتے رہے، اور فائنلی ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی کیبنٹ کو انجوائے کرنے کے بعد، عمران خان صاحب کی کابینہ میں رہنے کے بعد، وہاں وزارت کو انجوائے کرنے کے بعد، الٹیمیٹلی انہوں نے پی ٹی آئی کی پیٹھ میں بھی چھرا گھونپا، پرویز الہی صاحب سے بھی دھوکہ کیا، اور الٹیمیٹلی وہ شہباز شریف صاحب کے بھی وزیر رہے۔ اس کردار کا، ان اخلاقی اقدار کا مالک شخص اس وقت میرے مد مقابل ہے، اس ذہنیت کے شخص کے ساتھ میرا مقابلہ ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور انشاءاللہ العزیز جس طرح حقائق میں نے اسلامی یونیورسٹی سکینڈل کے حوالے سے بھی، ان کے صاحبزادے کے اس سکینڈل سے روابط کے حوالے سے بھی آپ کے سامنے رکھے، آئندہ بھی وہ روابط میں آپ کے سامنے رکھتا رہوں گا، لیکن چونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میری یہ ذمہ داری تھی کہ میں ولیداد چیمہ کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجنے کے بعد ایک سیلفی پوسٹ کر کے کہتا کہ جی دیکھیں میں نے ثبوت جو ہے وہ فراہم کر دیے اور سزا دلوا دی۔ بطور جرنلسٹ میرا کام حقائق آپ کے سامنے لے کر آنا ہے، اس کے بعد اس ملک کے اداروں نے کام کرنا ہوتا ہے، اور طارق بشیر چیمہ صاحب جیسے شاطر آدمی، دغاباز آدمی، ان کے ہوتے ہوئے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس ملک کے نظام عدل سے کیا توقع کی جا سکتی ہے، اس ملک کے کمیشنز اور کمیٹیوں سے کیا توقع کی جا سکتی ہے، اور اس ملک کی پولیس سے کیا توقع کی جا سکتی ہے، اس ملک کے صحافیوں سے کیا توقع کی جا سکتی ہے۔ اور بدقسمتی سے جس دن جوڈیشل کمیشن بہاولپور سے واپس آیا، اس سے اگلے ہی دن پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا پاکستان کے صحافیوں نے کہ جناب اسلامیہ یونیورسٹی سکینڈل بے بنیاد قرار پا گیا ہے، حالانکہ آج تک کمیشن کی رپورٹ سامنے نہیں آئی، لیکن اب سے ہفتوں پہلے صحافیوں نے یہ خبر دینا شروع کر دی کہ اسلامیہ یونیورسٹی سکینڈل کو بے بنیاد قرار دے دیا، جسٹ ٹو پلیز طارق بشیر چیمہ، انہیں خوش کرنے کے لیے۔ الٹیمیٹلی ایک طاقتور، ایک شاطر، لیکن کوئی اخلاقی اقدار نہ رکھنے والے دشمن سے مقابلہ ہے۔ ہم بہاولپور جائیں گے بھی انشاءاللہ العزیز، عدالتوں کے سامنے پیش بھی ہوں گے، اور اس دوران اگر میں مارا گیا تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور قاتل کا نام یاد رکھیے گا، وہ نام ہے طارق بشیر چیمہ۔ اور اب سے انشاءاللہ العزیز ریگولرلی اس معاملے پر آپ لوگوں سے بات ہوتی رہے گی۔ پاکستان زندہ باد۔